नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 149 और 150 का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे और साथ ही इन आयात को समझने के लिए इनकी तफसीर और शान नज़ूल भी देखेंगे कि अल्लाह पाक ने इन आयात में क्या अहकामात नाजिल फरमाए हैं। सबक शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप सूरह बकरा जितनी हम पढ़ चुके हैं, जैसे कि पहला सिपारा पढ़ा है और दूसरे सिपारे की कुछ आयत हम पढ़ चुके हैं, अगर इसको आप पढ़ना चाहते हैं, इसके बारे में आप मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए चैनल का विज़िट कीजिए। इंशाअल्लाह मुकम्मल आपको वीडियोस मिलेंगी जिसमें आयात का तर्जुमा, लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा, तफसीर और शान नज़ूल मौजूद है, जिसको पढ़ के आप अपने कुरान पाक के इल्म को मज़ीद पुख्ता कर सकते हैं और आपको अपना इल्म सीखने में मज़ीद रहनुमाई मिलेगी इंशाअल्लाह। उसके अलावा अगर आप किसी किस्म के नवाफिल या वज़ाइफ जानना चाहते हैं तो वो भी आपको इस चैनल में मिलेंगे। उसके साथ साथ अगर आप नमाज तस्बीह पढ़ना चाहते हैं या उसका मुकम्मल तरीका देखना चाहते हैं, जिसको सलात तस्बीह भी कहा जाता है, तो वो वीडियो भी आपको इसमें इंशाअल्लाह मिल जाएगी, जिसको आप देखकर अपनी नमाज को अच्छे तरीके से अदा करने का तरीका सीख सकते हैं। सबक शुरू करने से पहले एक और गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और बेल के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से और जल्दी से मिल सके। अब अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। वा और मिन से, हैसु जहाँ से, और जहाँ कहीं से, खरजता तू निकले, और जहाँ कहीं से तुम निकलो, फवल्ली पस फेर लो, वजहका तुम अपने चेहरे को, बस जहाँ कहीं से भी तुम निकलो तुम अपने चेहरे को फेर लो, शतरा तरफ मस्जिदी मस्जिद की तरफ, हरामी मस्जिद हराम यानी काबा मुअज़्ज़मा की तरफ, और ए ईमान वाले लोगों तुम जहाँ कहीं से भी निकलो या जहाँ कहीं से भी आओ तुम अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। यानी जब तहवील किबला का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में दिया तो उसमें अल्लाह ताला मजीद ये फरमा रहे हैं कि ए मोमिनो, ए ईमान वाले लोगों, जब तुम्हारे नबी को हुक्म हो गया कि अपने चेहरे को किबला की तरफ घुमा लो, मस्जिद हराम की तरफ फेर लो, बस तुम लोग जहाँ कहीं पर भी हो अपना रुख जो है वो मस्जिद हराम यानी किबला की तरफ कर लो। व अन्नहु, और पस बेशक वो लल हक़्क़ु हक है या सच है, मिर रब्बिका तुम्हारे रब की तरफ से। यानी इसके दो माना हम ले सकते हैं। अगर इस हुक्म का माना हमने यानी कि तहवील किबला का हुक्म लें तो भी ये हम कहेंगे कि लल हक़्क़ु, ये ज़रूर हक है तुम्हारे रब की तरफ से। और अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इस आयत का मफ़हूम लें तब भी इसका यही माना होगा कि बेशक तुम्हारा नबी भी हक पर है तुम्हारे रब की तरफ से। वमा, और नहीं, अल्लाह बिगाफिलिन, गाफिल अम्मा तामलून, जो कि तुम अमाल करते हो तुम्हारा रब उससे गाफिल नहीं है। यानी जो तुम अगर अपना चेहरा उस तरफ नहीं करते तो भी तुम्हारे रब को मालूम है, और अगर तुम अपना चेहरा उस तरफ घुमाते हो तो बेशक तुम्हारा रब तुम्हारे अमाल से गाफिल नहीं है। वमीन, और से, हैसु जहाँ से, खरजता तू निकले, फवल्ली पस तू फेर ले, वजहका तू अपने चेहरे को, पस ए महबूब तुम जहाँ कहीं भी हो अपने चेहरे को फेर लो, शतरा मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम की तरफ, और ए महबूब तुम जहाँ से भी आओ अपना चेहरा जो है वो मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। वहैसु, और जहाँ कहीं माकुन तुम हो, फवल्लू पस तुम फेर लो, वजूहकुम तुम अपने चेहरों को, शतरहू उसी की तरफ। यानी पहले में वाहिद का सीगा इस्तेमाल किया गया कि तुम अपना चेहरा फेर लो, जिसमें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहा गया कि ए महबूब तुम अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। और साथ ही उम्मत मोहम्मदिया को भी हुक्म दिया गया कि हैसु माकुन तुम फवल्लु वजूहकुम, बस तुम अपने चेहरों को फेर लो। ठीक है, अब यहाँ पे वजूहकुम जमा का सीगा आ गया कि तुम सब मुसलमान। पहले वाहिद का सीगा था वजह का, तुम अपने चेहरे को, यानी ए महबूब तुम अपने चेहरे को फेरोगे, जिसकी तकलीद करते हुए क्या उम्मत मोहम्मदिया के मुसलमान जो हैं वजूहकुम वो भी फेर लेंगे अपने चेहरों को। किस तरफ फेर लेंगे? शतरहू उसी की तरफ। हु ज़मीर मस्जिद हराम की तरफ लौट रही है। बस जब तुम अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ फेरोगे तो तमाम मुसलमानों तुम भी अपने चेहरों को उस मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। ये अल्लाह ताकि ना यकूना हो लिन्नासी, लोगों को, अलैकुम तुम पर, हुज्जतुन कोई दलील ना रहे। यानी कि जो मुनाफिकीन लोग हैं या जो कि ईमान नहीं लाते या जो कि अहले किताब हैं, ताकि उनको कोई हुज्जत कोई दलील ना रहे कि तुम्हारा नबी तो मस्जिद हराम की तरफ चेहरा करके नमाज पढ़ रहा है और
اے مومنو تم نہیں کر رہے، اس لیے تمام ہر قسم کے اعتراضات کو دور کرنے کے لیے جو ہے وہ اللہ رب العزت نے مومنوں کو بھی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حکم دیا کہ تم جہاں کہیں پر بھی ہو اپنے چہروں کو مسجد حرام کی طرف پھیر لو، الا مگر الذین ان لوگوں کے ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، منہم ان میں سے، یعنی جب اللہ کا یہ حکم آ گیا، نبی نے اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر دیا، مومنین نے اپنا چہرہ اپنے مسجد حرام کی طرف کر لیا اور لوگوں پر تمام حجت بھی ختم ہو گئی، بس اس کے بعد جو لوگ اس حکم کو نہیں مانیں گے، جو اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف نہیں کریں گے، بس وہی لوگ ہیں جنہوں نے ظلم کیا اور ناانصافی کی۔ فلا پس نہ تخشوہم تم ان سے نہ ڈرو، وخشونی اور صرف مجھ ہی سے ڈرتے رہو، پر تم ان سے نہ ڈرو اور صرف مجھ ہی سے ڈرتے رہو، یعنی یہ مومنین کے بارے میں حکم دیا گیا کہ جو تم پر بھی اگر ظلم و زیادتی کرتے ہیں، زیادتی کرنے والے جو لوگ ہیں، بس تم ان سے نہ ڈرو، صرف مجھ سے ہی ڈرتے رہو، کیونکہ اللہ پاک بہترین منتقم ہے، وہ اپنی شان کے مطابق انتقام لینے والا ہے، وَلِأُتِمَّ تاکہ میں پوری کر دوں نعمتی اپنی نعمت کو، علیکم تم پر، تاکہ میں اپنی نعمت کو تم پر پورا کر دوں، وَلَعَلَّكُمْ اور تاکہ تم تہتدون ہدایت پا جاؤ۔ اب اس آیت کے اس حصے کو سمجھنے کے لیے اس کی تفسیر جاننا ضروری ہے کہ اس آیت کے دو معنی ہم لے سکتے ہیں۔ وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ اگر اس کا مطلب تہتدو کا مطلب ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف لیں گے تو کبھی بھی اس کا معنی ہدایت کا نہیں لیں گے، کیونکہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لیں گے تو اس کا معنی ہوگا وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ کہ ہم اپنی نعمت تم پر پوری کر دیں اور تاکہ تم ہدایت پا جاؤ۔ اب نبی کے لیے ہدایت کا لفظ استعمال کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ نبی اللہ کے کرم سے ہدایت یافتہ ہوتے ہیں، انہیں ہدایت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر تہتدو نبی کے ساتھ آ جائے، یعنی ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی نسبت کریں گے تو اس کا ہم معنی یہ لیں گے کہ اے نبی اللہ تعالیٰ اپنی نعمت، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں اپنی نعمت تم پر پوری کر دوں تاکہ تم میری محبت میں اور وارفتہ ہو جاؤ اور میرے اور قریب ہو جاؤ، ٹھیک ہے۔ تہتدو کا معنی ہم کیا لیں گے کہ تم میرے اور زیادہ قریب ہو جاؤ اور میں تم پر اپنی نعمت کو پورا کر دوں۔ اور اگر مومنین یعنی امت محمدیہ کی طرف اس کا ہم معنی لیں گے تب ہم یہ کہیں گے تاکہ میں اپنی نعمت کو تم پر پورا کر دوں، یعنی قرآن پاک تم پر جو ہے وہ نازل پورا کر دوں اور نبی کی صورت میں تمہیں ایک تحفہ دے دوں، تو میں تم پر اپنی نعمت کو پوری کر دوں اور تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، یعنی نبی کے ذریعے تم مومنو تم ہدایت پا جاؤ، تب ہم یہاں پہ تہتدو کا معنی ہدایت پانا لیں گے، نبی کے ساتھ ہم اس کا معنی ہدایت پانا نہیں لیں گے۔ اب اس کا معنی ہو گیا وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ تاکہ میں تم پر اپنی نعمت کو پورا کر دوں اور تم ہدایت پا جاؤ۔ صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ آپ سبق کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر اس سبق کے بارے میں آپ مزید کچھ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی سمجھانے کی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔